नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई और बहन खैरियत से होंगे और बआफ़ियत होंगे, और जहाँ भी होंगे अल्लाह जल्ले शानू सबको खुश रखे और आबाद रखे। आज की इस वीडियो में कुरान मजीद का एक सूरत है, बहुत बाबरकत है और बहुत ही अज़मूदा है, और जब भी किसी ने किसी हालत में पढ़ा है तो अल्लाह जल्ले शानहू ने उसी वक़्त उनको असर दिखाया है। असर दिखाया क्या है? अगर किसी हाजत के लिए पढ़ा है तो अल्लाह जल्ले शानहू ने पूरा किया है, अगर किसी मुश्किल के लिए पढ़ा है तो मुश्किल से निकल गए हैं, अगर औलाद के लिए पढ़ा है तो अल्लाह ने दे दिए हैं, अगर मनपसंद शादी के लिए पढ़ा है तो अल्लाह जल्ले शानहू ने वहीं पर शादी किया है जहाँ पर इनका ख्वाहिश हो। अगर डाकू चोर उससे बचने के लिए पढ़ा है, किसी चीज़ के लिए कि ये घर ये माल ये चीज़ डाकू चोरों से महफूज हो, तो अल्लाह ने हिफाजत किया है। अगर बहुत सारे इस तरह वाक़यात हैं, अगर किसी का मुकद्दिमा सालों से चल रहा है तो एक मर्तबा अमल से अल्लाह जल्ले शानहू ने इनका मुकद्दिमा पास करवाया है। और भी बहुत सारे इनका तरीक़ाकार है, सूरत भी बताता हूँ और इनके तमाम फ़ज़ाइल बताता हूँ। इजाज़त उन भाइयों और उन बहनों को होगा जो वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक देखेगा, वीडियो को लाइक करेगा और इस वीडियो को एक शेयर ज़रूर देगा। अच्छा, आप सुन लेते हैं फ़ज़ाइल। हर किस्म के आफात से महफूज रहने के लिए बहुत अक्सीर है। अगर आपके ऊपर रोज़मर्रा कहीं न कहीं मुसीबत आता है, परेशानी आते हैं, कैसे भी हो और किसी किस्म का भी हो, तो अल्लाह जल्ले शानहू वो ख़त्म कर देगा। आपके ऊपर आइंदा किसी भी तरह का कोई आफत नहीं आएगा। इससे बढ़कर और क्या है? जो शख्स रोज़ाना इनकी तिलावत करेगा, इनकी माल में बरकत होगी। अब लोग तनख्वाह लेते हैं और 10-15 दिन बाद कर्ज पे कर्ज लेते हैं, और जब तनख्वाह लेते हैं तो सबसे पहले वो कर्ज में चले जाते हैं, तो फिर पीछे क्या रहता है? तो इतना आपके पास बाकी रहेगा कि आपका महीना भी चलेगा अल्लाह के फजल और करम से, और आप जमा भी करोगे। जालिम के शर से महफूज रहेगा अल्लाह के फजल और करम से, कोई दुश्मन उसे नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। अगर कहीं असेब हो तो उसका असर ख़त्म हो जाएगा। जादू जिन्नात मंतर ये चीज़ हो तो वो अल्लाह के फजल और करम से ख़त्म हो जाएगी। ये सूरत चोरों और डाकुओं से महफूज रहने के लिए भी बहुत मुफीद है। अगर किसी को चोरी का डर हो तो उसे चाहिए कि इस सूरत को 11 मरतबा पढ़कर दम करे, इंशाअल्लाह वो चीज़ अल्लाह के पनाह में रहेगी। अगर किसी की कोई चीज़ या जानवर गुम हो जाए तो इसे चाहिए कि इस सूरत को हाथ से लिखकर इसका तावीज़ बनाकर किसी दरख्त के शाख से लटका दे, इंशाअल्लाह गुमशुदा चीज़ का पता चल जाएगा। अगर सालों से एक चीज़ गुम है, चाहे बड़ा हो छोटा हो, अगर किसी का कोई वारिस हो, लापता हुआ हो, जानवर हो, माल हो, कोई भी चीज़ हो, तो अल्लाह जल्ले शानहू आपको दे देगा। उनका पता अल्लाह जल्ले शानहू के फजल और करम से आपको लग जाएगा। उसके मिलने पर तावीज़ को महफूज मुक़द्दस औराक के डब्बे में डाले या दरिया समंदर पानी में ज़ाया कर ले, वहाँ पर जहाँ पर इनके बेहुरमती ना हो। अगर किसी शख्स का कोई मुकद्दिमा चल रहा हो तो उसे चाहिए कि जब मुकद्दिमे के तारीख़ पढ़ी जाए तो इस सूरत के आयात 11, यानी ये सूरत है ना, इस सूरत के नंबर 11 जो आयात हैं वो 1100 मरतबा पढ़कर जाए। इंशाअल्लाह मुकद्दिमा में कामयाबी ज़रूर होगी, हर हाल में होगी, हर सूरत में होगी, और मुकद्दिमा इनके हक में आएगा। जो शख्स इस सूरत को शादी औलाद के हुसूल के खातिर रोज़ाना 3 मरतबा 11 दिन तक पढ़ेगा, इंशाअल्लाह ताला हस्ब मंशा, जहाँ पर ये चाहें जिससे चाहें शादी होगी इंशाअल्लाह ताला।
اس کی شادی ہوگی وہاں پر جہاں پر یہ چاہتا ہے یا چاہتی ہو، رزق میں اضافہ ہوگا، اولاد نرینہ ملے گا، اگر اولاد سر سے ہے نہیں تو اولاد کا مالک بن جائے گا، اولاد نرینہ چاہیے یا اولاد ہے نہیں تو دونوں انشاءاللہ اللہ دے دے گا۔ اس کے علاوہ اگر کوئی اس صورت کو 40 روز تک روزانہ صرف اور صرف 11 مرتبہ بعد نماز فجر پڑھے گا تو اسے مرشد کامل ملے گا اور اللہ اس کے راستے کی رہنمائی حاصل ہوگی، اللہ کے راستے کی رہنمائی حاصل ہوگی۔ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کس صورت کے بارے میں بات کرنے جا رہا ہوں وہ صورت یہاں پر انہوں نے ذکر کیا ہے، میں بھی ذکر کرنے جا رہا ہوں۔ جو شخص سورہ تغابن پڑھے اس پر اچانک آنے والی موت کو اٹھا لیا جائے گا، یعنی کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی اس کی عمر دراز ہوگی۔ اس کا دو معنی ہیں، ایک معنی یہ ہے میرے بھائی کہ اس کی رن میں ان کی موت نہیں ہوگی، اچانک موت نہیں ہوگی، وہ موت نہیں ہوگی جس پر سب کے سب خوف زدہ ہو اور غمگین ہو، اور ایک یہ ہے کہ ان کی عمر میں برکت ہوگی، اللہ جل شان وہ موت دے گا جو یہ چاہے گا، اور ایسے موت دے گا کہ دنیا بھی اس کا جو ہے نا اچھا ہوگا اور آخرت بھی۔ اب جتنی بھی فضائل میں نے یہاں پر بتائی ہیں یہ سب ایک طرف آپ لوگوں نے سن لیا ہے، اگر اولاد کا مسئلہ شادی کا ہے، چور کا ہے، کسی بھی قسم کا ہے، ایک میں اور آپ لوگوں کو بات بتاتا چلوں، ایڈ کرتا چلوں جو انہوں نے نہیں بتایا لیکن ہمارے تجربے سے گزرا ہوا ہے، ایک نہیں 2-3 ہے۔ ایک یہ ہے کہ اگر آپ صبح سویرے صرف اور صرف ایک مرتبہ اس صورت کو پڑھو گے تو وہ دن آپ دیکھیں، پھر اسی دن آپ تماشا کر لے، دیکھیں کہ آپ کی زندگی اور زندگی جو پچھلی گزر گئی ہے اس سے کس طرح مختلف ہوگی۔ ایک تو دل کا اطمینان ہوگا، خوشحالی ہوگی، سکون ہوگی اور کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی۔ دوسرا، جتنا زیادہ مقدار میں پڑھو گے صبح اتنا ہی زیادہ آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ دوسرا، اگر سخت سے سخت کوئی حاجت درپیش ہے تو آپ میرے بھائی 41 مرتبہ 41 مرتبہ پڑھیں، اول اور آخر درود شریف، اکیلے نہیں، 41 لوگوں سے پڑھوائیں، 10 لوگوں سے پڑھوائیں، 3 لوگوں سے پڑھوائیں، خود اکیلے پڑھیں، جس طرح آپ کا دل چاہے۔ تو انشاءاللہ 41 مرتبہ پڑھنے سے پہلے بہت بڑا جو آپ کا حاجت ہوگا اللہ پورا کر دے گا، بہت بڑی بن ہوگی وہ کھل جائے گی۔ میرے بھائی بہت بابرکت صورت ہے، بہت دفعہ میں تو اکثر صبح جو ہے نا میرا یہ معمول تھا، اب مجھے دوبارہ یاد ہو گیا ہے۔ اس چینل کا فائدہ یہ ہے کہ بہت سارے اوراد میرے علم میں دوبارہ آ جاتے ہیں اور ان پر میں جو ہے نا عمل کر لیتا ہوں۔ تو یہ میری طرف سے آپ لوگوں کو اجازت بھی ہے، آپ شیئر بھی کریں اور خود بھی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔